फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को प्रोटोकॉल मिला है और उनको दुनिया ने जितनी इज्जत दी है। पाकिस्तान का जो किरदार है बैनुल अक़वामी सतह पे, वो उस पर जमीन आसमान का फर्क पड़ गया। कौन सोच सकता था कि ग्रीनलैंड के ऊपर अमेरिकी सदर बयान देंगे और ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर सर कीयर स्टारमर को पब्लिकली कंडेम करना पड़ेगा। स्विट्जरलैंड के शहर डेवोस में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो गैर मामूली प्रोटोकॉल उनको मिला और जिस तरह उनकी इज्जत हुई, वो पूरी दुनिया ने ज़ाहिर है देखी और बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट था। यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एक अपना वो एक तकरीब जो ज़ेर बहस है पूरी दुनिया में, और उसके साथ ही बोर्ड ऑफ पीस जो पाकिस्तान ने अब ज्वाइन भी कर लिया है, और इंतहाई गैर मामूली इवेंट था। और इस इवेंट पे हमने देखा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को जिस तरह से गैर मुल्की सरबराहान मुमलिकत और एग्जेक्टिव्स मिले हैं, जिस तरह प्रोटोकॉल दे के मिले हैं, जितनी इज्जत दे के मिले हैं, और जिस तरह से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को प्रोटोकॉल मिला है और उनको दुनिया ने जितनी इज्जत दी है, इसहाक डार साहब को जितनी इज्जत दुनिया ने दी है, तो एक बात तो खैर अब जाहिर है इस पर कोई शक व शुबे की बात ही नहीं है। अब तो भारतीय की गवाही पाकिस्तानियों से कहीं ज़्यादा गवाही भारतीय दे रहे हैं कि आलमी सतह पर मौजूदा निज़ाम पाकिस्तान में जब से आया है और अमेरिका में ट्रंप इंतज़ामिया आई है, पाकिस्तान का जो किरदार है बैनुल अक़वामी सतह पे, वो उस पर ज़मीन आसमान का फ़र्क पड़ गया है। यानी अब पाकिस्तान इज़ राइट एट द सेंटर स्टेज, और वही जो प्रोटोकॉल है, वही जो इज़्ज़त है, वो पाकिस्तानी वफ़द को मिली और हमने डेवोस में देखा। दूसरा जो हमने जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है वो है बोर्ड ऑफ पीस और पाकिस्तान की उसमें शिरकत। ज़ाहिर है ये पाकिस्तान के लिए बहुत इज़्ज़त अफजाई की बात थी, और पाकिस्तान का मौजूदा जो सूरत हाल है उसमें तो पाकिस्तान अफोर्ड ही नहीं करता कि कोई भी मतलब वजह बना के हम उस बोर्ड में यानी माजरत कर लेते नंबर बनने से, तो नहीं इसकी बनती। और जिन लोगों को परेशानी ये है कि इससे चीन जो है उससे पाकिस्तान के ताल्लुकात पर असर पड़ सकता है, उनकी खिदमत में मैं डॉक्टर विक्टर गाओ का तबसरा रख दूंगा, जिसमें वो बार बार याद दिलाते हैं कि ये पाकिस्तान ही था जिसने हेनरी किसिंजर का दौरा माजी में अरेंज करवाया था चीन का, और उसके बाद ये पाकिस्तान ही था जिसने एक ओपनिंग हुई थी जिसकी वजह से अमेरिका और चीन की, तो जब पहले हो सकती है तो ये पाकिस्तान ही है जिसकी वजह से मुमकिन है कि दोबारा फ्यूचर में भी अमेरिका चाइना अगर कोई डीप अंडरस्टैंडिंग हो तो पाकिस्तान कैन प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल, अ वाइटल रोल। ये डॉक्टर विक्टर गाओ के अल्फाज है। तो वो तमाम दोस्त जो मुमकिन है परेशान हो बोर्ड ऑफ पीस में जाने से, इसलिए कि चीन को बुरा न लग जाए, तो उनको याद दिला रहा हूं कि ये डॉक्टर विक्टर गाओ यानी चाइना इज बिल्कुल इज ऑन बोर्ड। ये मुमकिन नहीं है कि हम चाइना की कॉस्ट के ऊपर किसी भी मुल्क की कॉस्ट के ऊपर दूसरे को, यानी ये फॉरेन पॉलिसी हो ही नहीं सकती, ना होनी चाहिए, ना पाकिस्तान की इस वक्त है। अच्छा, इस वक्त बैनुल अक़वामी सूरत हाल पाकिस्तान के लिए कितनी नाजुक मामला है, इसको हम समझने के लिए ये देखें कि जरा दुनिया पे नजर डालें कि ये दुनिया है क्या इस वक्त। यानी 75-80 साल के लगभग से जो निजाम दूसरी जंगे अजीम के बाद जो रूल्स बेस्ड एक इंटरनेशनल ऑर्डर स्टैब्लिश हुआ था, वो बहुत बुरी तरह धचकों की जद में आया हुआ है। एक ऑर्डर जो है वो चैलेंज हो गया दुनिया का, और शायद को बड़ी ताकत अब महफूज रह गई। तो मुकम्मल वो जो तसल्लुत होता है दुनिया में, वो किसी का अब उस तरह से माजी की तरह रहा नहीं। तो बहुत बड़ी मसलन आप चीन और जापान के, यानी आप माजी निकाल के देखिए, पिछले 70 सालों में उनकी इतनी हीटेड एक्सचेंज नहीं हुई होंगी जितने पिछले 7 महीनों में हो गई। यानी चीन और जापान बिल्कुल आप यूं समझिए कि दूसरी जंग अजीम की यादें ताजा हो गई हैं उस पूरे खत्ते में, जिस तरह की गुफ्तगू दोनों ममालिक में हुई है। और जो मीडिया, चीनी और जापानी मीडिया, कौन सोच सकता था कि ग्रीनलैंड के ऊपर अमेरिकी सदर बयान देंगे और ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर सर कीयर स्टारमर को पब्लिकली कंडेम करना पड़ेगा कि ये ठीक नहीं है ग्रीनलैंड के बारे में इस तरह का बयान देना। यानी ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने पब्लिकली कहा कि ग्रीनलैंड के लोगों का फ्यूचर क्या होगा, या ग्रीनलैंड के लोग जाने या डेनमार्क की किंगडम जाने, किंगडम ऑफ डेनमार्क या पीपल ऑफ ग्रीनलैंड। किसी और को हक नहीं है कि वो उनके मुस्तकबिल के बारे में फैसला करता फिरे। ये बरतानवी वज़ीर आज़म को कहना पड़ा अमरीकी सदर के बयान के मुखालफत में। अब आप फ्रांस के सदर की तकरीर सुन लीजिए, उसमें उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं अमरीका के लिए और बड़ी ताकतों के लिए, बुली, एक तरह से हुंडा
انہیں کہا کہ یہ غنڈہ گردی کر رہی ہے طاقتیں مل کے. یہ فرانس کا صدر کہہ رہا ہے. اچھا کینیڈا کے صدر کی جو اسپیچ ہے ورلڈ اکنامک فورم پہ وہ ذرا آپ غور سے سنیے. پوری دنیا میں بہت اس کو پسند کیا جا رہا ہے, جس میں انہوں نے بڑی وضاحت سے بیان کیا ہے کہ ماضی میں جو دنیا تھی وہ بھی کوئی ایسا انصاف کا وہ گہوارہ نہیں تھی, لیکن کم از کم ایک تصور موجود تھا کہ ایک رولز بیسڈ سسٹم ہے اور ہماری کوئی سننے والا, غریب آدمی کو سننے والا کوئی ہے, یعنی ایک تصور تھا. اب وہ کہتے ہیں تصور خطرے میں آ چکا ہے, دنیا بدل گئی. تو اس تیزی سے بدلتی ہوئی دنیا میں جہاں کینیڈا امریکہ سے زیادہ چین کا دوست ہے, جہاں فرانس کا صدر اور برطانیہ کا وزیر اعظم امریکی حکومت کے خلاف پوزیشن پبلکلی لیتا ہے, جہاں جرمنی کہتا ہے کہ ہمارا پرانا جو ہے وہ اب دور ختم ہو گیا ہے, اپنا خود سوچنا ہے, جہاں یورپی یونین کی پارلیمنٹ میں جو ان کے یورپ کے ممبرز ہیں پارلیمنٹ کے, وہ وہاں پہ بحث یورپی یونین کی پارلیمنٹ میں بحث یہ چل رہی ہے کہ ہم تو اب تک رشیا کو یعنی دشمن بنا کر اپنا ڈیفنس پورا ہمارا میکنزم اور سسٹم ہمارا ڈیزائن ہے, ہم نے امریکہ کے بارے میں سوچا ہی نہیں تھا, اگر یہ آ گیا تو ہم کیا کریں گے. تو اب ہمیں نئے طریقے سے پورا ایک سیکورٹی کا یعنی پورا یعنی ایک ڈھانچہ ہی نیا کھڑا کرنا پڑے گا, کیونکہ جتنی ڈیپینڈنس ہے امریکن انٹیلیجنس کے اوپر, جرمن انٹیلیجنس کی, فرینچ انٹیلیجنس کی, برٹش انٹیلیجنس کی, اور جتنی لوگوں کی کوآپریشن ہے پوری دنیا میں, تو کس حد تک ایک دوسرے کو رسائی دینی ہے ایک دوسرے کے نظاموں تک. اب یہ ساری دوبارہ سے بحث شروع ہو چکی ہے. تو اس تیزی سے بدلتی ہوئی دنیا میں اس غیر یقینی جہاں پہ بہت زیادہ ہے, جہاں پہ اب یہ بات ڈھکی چھپی نہیں رہ گئی ہے اور کھل کے کہا جا رہا ہے کہ اس وقت دنیا جو ہے وہ ایک طاقت کے اندھے استعمال کی طرف جا رہی ہے, جارحیت کی طرف جا رہی ہے اور ماضی کی طرف جاتی دکھائی دیتی ہے. اور وہ تمام لوگ جن میں کسی زمانے میں میرا بھی شمار تھا, جو ایک زمانے میں سمجھا کرتے تھے کہ اب جنگوں کا زمانہ لد گیا, فوجوں کا زمانہ لد گیا, اب تو علم کا دور ہے, تعلیم کا دور ہے, سائنسی ترقی اور ٹیکنالوجی کا دور ہے, اور جو بھی جنگ ہے وہ علم کے اور معیشت کے میدان میں ہے, وہ ساری کی ساری تھیوریز غلط ثابت ہو گئی. اور اب دنیا جو ہے وہ ٹیکنالوجی اور اس کے ساتھ ساتھ ہارڈ جو ایک ہوتا ہے جیسے کہنا چاہیے مسل اور بوٹ اور گنز, وہ لے کے ایک دوسرے کے سامنے کھڑی ہونے کی تیاری کر رہی ہے, بظاہر یہ دکھائی دے رہا ہے. تو ان حالات میں پاکستان کا خارجی محاذ پر ریلیونٹ رہنا, بڑی طاقتوں کے ساتھ یعنی رابطے میں رہنا, چین کے ساتھ بھی, امریکہ کے ساتھ بھی, یورپی طاقتوں کے ساتھ بھی, عرب ممالک کے ساتھ بھی, تو یہ اہم ممالک کے ساتھ یعنی سب کے ساتھ پاکستان کی بہتری کے لیے تعلقات بنا کے رکھنا, اور پھر علاقے میں جو پورے یعنی ایران ہو, افغانستان ہو, بھارت ہو, وہاں پہ جو تلخیاں موجود ہیں اور جو لڑائیاں موجود ہیں, ان تلخیوں کے ہوتے ہوئے, ان لڑائیوں کے ہوتے ہوئے پاکستان کو محفوظ رکھنا, اور پھر اس محفوظ رکھ کر اس میں پھر سرمایہ داری کو دعوت بھی دینا, یعنی معیشت بھی ٹھیک کرنا. یہ بہت غیر معمولی چیلنجز ہیں. اور نتیجہ یہ ہے کہ جہاں پہ ہم ظاہر ہے کہ دیکھ رہے ہیں کہ خارجہ جو معاملات ہیں وہاں بے مثال کامیابی ہے, لیکن اندرونی طور پہ ظاہر ہے کہ مشکلات ہیں اور وہ بہت بڑے چیلنجز ہیں جس کا سامنا حکومت کو ہے. سو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جتنی کامیابی ہمیں خارجہ امور میں دکھائی دے رہی ہے, اسی طرح کی کامیابی پاکستان کے اندر ہمیں کب دیکھنے کو ملے گی.